friends, welcome back to our channel Honest Reaction. My name is भावेश और मेरा नाम है जगदीश। तो हाँ भाऊ, आज क्या दिखाने वाला है? आज हम रिएक्ट करने वाले हैं मोहम्मद अली मिर्ज़ा का वीडियो है अल्लाह's प्रोविजन। ओके, तो ठीक है, वीडियो शुरू करते हैं, उसके बाद बात करते हैं। यरज़ुक़हु मिन हैथु ला यहतसिब, और उसे वहां से रिस्क देता है जहां से उसे गुमान भी ना। रिस्क में सिर्फ दुनियावी जो हम माल दौलत इसको एक रिस्क समझते हैं, ये एक रिस्क का बिल्कुल छोटा सा टोटा है। इससे बड़ा रिस्क अल्लाह ताला हमें दे रहा है जिसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं है, और वो रिस्क है हमारी सेहत। एक शख्स के पास करोड़ों रुपए है लेकिन उसके गुर्दे फेल हो चुके हैं, किस काम का? एक बंदे के पास अरबों रुपए है लेकिन उसे मैदे का अल्सर है, वो चाट नहीं खा सकता, वो गोलगप्पे नहीं खा सकता, वो बिरयानी नहीं खा सकता, चाहे उसके जितने मर्जी होटल हो। तो दुनियावी बालो दौलत का आ जाना सिर्फ ये रिस्क में से, मैंने कहा ये बिल्कुल छोटा सा जुज है, उसको इंसान यूटिलाइज करे, ये बहुत बड़ी बात है। दुनियावी सेहत जो अल्लाह ने इंसान को जिंदगी में दी है, लोग कहते हैं अल्लाह ने मुझे क्या दिया है? जो शख्स ये बात करे ना, उसे को जी 1 करोड़ रुपए ले दो, अपनी एक आंख निकाल के मुझे दे दो, वो देगा? अपना एक बाजू तोड़ के दे दो। तो आप जरा 1-1 करोड़ सारों के ऊपर लगाना शुरू करें, अरबों के तो आप खुद हैं। और ये तो मैं सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं, ये तो आप गिन भी नहीं सकते। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह की नेमतें इतनी ज्यादा है कि तुम उन्हें शुमार करना चाहो तो शुमार भी नहीं कर सकते। तो वहां से अल्लाह तुम्हें रिस्क देगा, तुम्हें गुमान भी नहीं। अब रिस्क के लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास मालो दौलत और आपके एसेट्स बढ़ जाए। ये भी अल्लाह ताला का बहुत बड़ा रिस्क है कि आपके पास जो थोड़े बहुत एसेट्स हैं वो सलामत हैं। किसी एक मेडिकल केस किसी घर के अंदर 1 करोड़ प्रति बंदे को भी लाके जीरो पे खड़ा कर सकते हैं। आपकी जिंदगी में कई कैसे केसेस हुए होंगे जो दादे तक बिक जाते। मुझे वासिफ अली वासिफ साहब की बात याद आ गई। वो कहते हैं मैं वो मस्जिद में बैठा हुआ था तो एक बंदे को मैंने देखा कि वो दुआ मांग रहा है कि अल्लाह 25 साल पहले जो मैंने दुआ तुझसे की थी वो वापस ले ले, बस ये दुआ कर। कहते वो फारिग हुआ तो मैंने उससे पूछा क्या हुआ? उसने कहा जी 25 साल पहले मैंने अल्लाह से रो रो के एक बेटा मांगा था, मेरी बेटी ही थी सिर्फ, और वो बेटा मेरे घाटे फिट हो गया, यानी वो नशे में मुबतला हो गया, सारा घर का माल उसने बेच दिया, मुझे कंगाल कर दिया। तो मैं अल्लाह से कह रहा हूँ या अल्लाह ये औलाद वापस ही ले ले। तो ये भी तो हो सकता है। सूरह तौबा में आता है, अल्लाह ताला आता है अपने जो फासिक व फाजिर लोगों के बारे में कि अल्लाह ताला चाहता है कि इनकी औलाद को ही इनके लिए अजाब बना, औलाद भी अजाब बन सके। इसलिए हमें दुआ क्या सिखाई गई है? रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह हमारी बीवियों और हमारी औलाद में आंखों की ठंडक बना और हमें परहेजगारों का इमाम बना, हमारी आने वाली नस्लें परहेजगार हो, वरना ये तो मुसीबत भी गले पड़ सकती। तो एक मेडिकल केस आपको कहां से कहां लेके जा सकता, एक बच्चे का नाफरमान होना आपको कहां से कहां लेके जा सकता, और इससे बड़ी नाकामी तो आखिरत की नाकामी है। ऐसा बच्चा भी हो सकता है कि जो आपकी दुनिया तो बर्बाद ना करे लेकिन आखिरत बर्बाद कर दे, उसकी वजह से आप गुनाहों में मुब्तला हो जाए। तो ये भी रिस्क की एक फॉर्म है। रिस्क सिर्फ ये नहीं है कि आपके लिए माल पानी खुल जाए, बल्कि माल सबसिस्टेंस लेवल पे भी मौजूद है लेकिन आपको कोई ऐसी तकलीफ नहीं आ रही कि जिसकी वजह से आपका माल नहीं निकल रहा। वरना एक बंदा 10 लाख रुपए महीने का कमाता है और 9 लाख रुपए उसका निकल जाता है, क्या फर्क पड़ा उसको? उसने कौन सा एसेट बना लिया, और जो अजियत गुजार रहा है वो लादा, उसको तो कोई सोच भी नहीं सकता, ज़हनी टेंशन है। सही बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाया हमेशा अपने से निचले लोगों को देखो तो तुम्हें यूं अल्लाह ताला की नेमतों पर सब्र नसीब होगा और कनाअत नसीब होगी। ऊपर ना देखो। और फिर बुखारी मुस्लिम में ये हदीस है कि इब्ने आदम के पास अगर सोने की 2 वादियां हो तो वो ख्वाहिश करेगा तीसरी वादी भी मुझे मिल जाए, इसका पेट सिर्फ कब्र की मिट्टी भरे। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है कि इंसान कहता है मेरा माल मेरा माल मेरा माल। नबी अलैहिस्सलाम ने, मैं तेरा माल तो वो है जो तूने खा पी लिया या पहन कर बोसीदा कर।
یا اللہ کی راہ میں خرچ کر کے آخرت کے لیے محفوظ کر لیا. باقی جتنا مال ہے وہ تو تیرے ورثہ کا مال ہے, تو کہتا ہے میرا مال ہے. پھر بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا انسان کے 3 دوست ہیں, ایک دوست ہی اس کی قبر تک ساتھ جاتا ہے, وہ اس کے اعمال ہیں. باقی جو 2 دوست ہیں وہ باہر ہی رہ جاتے ہیں, اس کے رشتہ دار اور مال. اب مال ساتھ جاتا ہے, مال بھی آپ ساتھ لے کے جا سکتے ہیں, لیکن وہ مال جو آپ نے پہلے اپنی زندگی میں اپنی مرضی سے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا, وہ اللہ کے ڈیوائن بینک میں جمع ہے. وہ قرآن پاک میں سورۃ البقرہ میں آیا 700 گنا تک کہ اللہ تعالیٰ کر کے لوٹائے گا, بلکہ یہاں تک فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ کو تم قرض دے رہے اور اللہ تعالیٰ اس قرض کو لوٹائے گا. دیکھیں کتنا قدردان ہے کہ دیتا اللہ ہے, اور جب اسی کے دیے ہوئے میں سے آپ اسی کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ یہ تم نے مجھے قرض دیا ہے. اللہ کہتا ہے میں تمہارا مقروض ہوں, تمہیں لوٹاؤں گا. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی قدردانی. اب کیا سمجھ میں آیا؟ انہوں نے بولا کہ جو لوگ ہیں جن کے پاس جو ساری چیزیں, بہت ساری چیزیں ہو, جتنی بھی چیزیں ہیں, وہ اللہ سے اور چیزیں مانگتے ہیں. اس لیے انہوں نے ایسے بولا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے اس میں خوش رہو, آپ سے کم جس کے پاس ہے اس سے دیکھو کہ آپ کے پاس ان سے زیادہ ہے, آپ سے زیادہ جس کے پاس ہے اس کو مت دیکھو کہ اس کے ہمارے پاس زیادہ ہے. ہاں, انسان گریڈ ہوتی ہے, وہ ختم نہیں ہوتی ہے. پھر اس کے پاس چاہے کتنا بھی ہو جائے وہ اور بھی ڈیمانڈ کرتا ہے کہ اور ہو. تو سیٹسفیکشن ضروری ہے لائف میں کہ میرے پاس جو ہے اوپر والے نے دیا ہے, اور میرے سے نیچے والے لوگ ہیں. نیچے والے کا مطلب یہ ہے کہ جو ان کے پاس جو کم ہے میرے سے, کسی بھی معنی میں سوچ لے سکتے ہیں آپ. تو اس کو دیکھ کے ہم سوچتے ہیں کہ یار اوپر والے کی نعمت ہے ہمارے اوپر, کہ ہمیں اس سے تو بہتر ملا ہے. لیکن ہم اگر اور بہتر کی تلاش میں رہتے ہیں تو وہ کبھی من بھرتا نہیں ہے. وہ پھر وہ قبر میں جا کے وہ آپ کی وشیز فل ہوتی ہے, وہ والی چیز ہے. باقی اور بھی باتیں بولی تھی انہوں نے کہ انسان کی صحت ہوتی ہے وہ بھی معنی رکھتی ہے. آپ کے پاس بہت سارا پیسہ ہے پر آپ کے لیور خراب, گردے خراب, یہ خراب, وہ خراب, تو یہ چیزیں بھی معنی رکھتی ہے نا. تو یہ تھا اس ویڈیو کا جو سار تھا, ہے نا. باقی اور ویڈیو چھوٹا تھا, زیادہ بڑا نہیں تھا. یہ صحیح بات بولی انہوں نے کہ انسان کو ہمیشہ سنیم رکھنا چاہیے اور جو ہے اس میں خوش رہنا چاہیے. اور تاکہ انسان اگر اس میں خوش نہیں ہے تو وہ کسی بھی چیز کو پانے کے لیے غلط راستہ بھی اپناتا ہے. وہ شیطان کا راستہ اپناتا ہے, خالی ایک ایسی چیز کو پانے کے لیے جو ایکچوئل میں ہے ہی نہیں, کیونکہ اس کو سب یہیں چھوڑ کے جانا ہے اور وہ ساتھ تو لے کے جانا نہیں ہے. ساتھ کیا جائے گا آپ کو پتہ ہی ہے, ساتھ کیا جائے گا آپ کے اچھے کام, آپ نے جو اچھے کام کیے ہیں اس دنیا میں وہی آپ کو آگے جا کے بچائیں گے. باقی آپ پیسے یا کہ دھن کے چکر میں یا کسی کے چکر میں کچھ بھی غلط کام کرتے ہیں تو وہ تو یہیں رہ جائے گا اور آپ جنت میں بھی نہیں جا پاؤ گے, ہے نا. کہاں جاؤ گے آپ؟ نرک میں, دوزخ میں جائیں گے. تو صحیح ہے, تو ڈر تو ہونا چاہیے اور اچھے کام کرنے چاہیے انسان کو, بھلے ہی وہ پرابلم میں ہے لیکن دوسرے کی ہیلپ بھی کرنی چاہیے اس کو. اور کسی کی لائف میں کوئی ایسی پرابلم کھڑی نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے وہ اور اس کا پوری فیملی پرابلم میں ہے. اگر ایسا آپ کے تھرو ایسا کوئی کام ہو رہا ہے تو اگر ہو بھی ہے اور غلط بھی ہو گیا تو اس کو صحیح کرنا بھی آپ کا ہی کام ہے, اور باقی ویسے کرنا بھی نہیں چاہیے. تو یہ تھا ویڈیو. اور بھی ویڈیوز ہو جو محمد علی مرزا یا ان سے ریلیٹڈ ہو یا کوئی اور بھی ویڈیو ہو, اس کے لنک آپ کمنٹ باکس میں دے سکتے ہیں, انسٹا پہ سینڈ کر سکتے ہیں, اوکے, تاکہ ہم ان ویڈیو کو بھی دیکھ پائیں. اور جتنی بھی ہماری جو سمجھ ہے جو پہلے تھی اور اب تو کافی امپرومنٹ آ گیا ہے, تو اور بھی آتا رہے گا. تو آپ ایسے ہی بنے رہیے ہمارے ساتھ میں. اگر آپ پہلی بار مجھ سے جڑے ہیں, پاؤ سے جڑے ہیں, تو پلیز آپ ہاں انسٹا پہ فالو کر لیجیے گا, چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا اور بنا رہیے ہمارے ساتھ میں. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے بائے.